सुंदरवन के जंगल में एक टुनटुनी चिड़िया और उसकी दोस्त रानो चिड़िया रहते थे। एक दिन रानो चिड़िया टुनटुनी चिड़िया से कहने लगी, टुनटुनी बहन, आओ चले, मुझे बहुत भूख लग रही है। आओ खाना लेने के लिए जाते हैं। फल खाने का बहुत मन कर रहा है। आओ कहीं से फल तलाश करते हैं। हमें जल्दी जाना चाहिए क्योंकि फिर रात हो जाएगी। फिर हम खाना कैसे ढूंढ पाएंगे और हमारे बच्चे भी अकेले होंगे। इसलिए आओ जल्दी चलें। तो फिर दोनों चिड़िया फल ढूंढने के लिए जंगल में निकल पड़ती है। ढूंढते ढूंढते दूर उन्हें एक बाग दिखाई देता है। उस बाग में जाकर वो बड़ी खुश होती है। कहती है, देखो देखो, हमें बाग में फल मिल गए। कितने मज़ेदार फल हैं और ताज़ा फल हैं। चलो हम इन्हें जल्दी से तोड़ लेते हैं। फल लेकर वो जैसे ही वापस जा रही होती है और बहुत खुश होती है। वो कहती है कि हम अपने बच्चों को भी आज फल खिलाएंगे और ख़ुद भी खाएंगे। और वो मन ही मन में बहुत खुश होने लगती है कि हमें हमारी मेहनत का सिला मिल गया। लेकिन जैसे ही वो जा रही होती है तो उन्होंने कहा कि ये क्या हो रहा है। रुक कर कुछ देखने लगती है। उन्होंने देखा कि दो परिंदे हैं घोंसले में बैठे हुए और वहाँ पर एक शिकारी उनकी तरफ आ रहा है। उन परिंदों के वालिदैन भी उनके पास नहीं है और उन्हें बहुत भूख लग रही है। और शिकारी उनकी तरफ उन पर नज़र रखे हुए है। देखते ही देखते उनके घोंसले को आग लग जाती है। और जैसे ही आग लगती है बच्चे चीखने चिल्लाने लगते हैं और कुछ ही देर में उनका घोंसला आग से जल जाता है और दरख्त को भी आग लग जाती है। फिर वो बच्चे बेचारे अपनी जान बचाने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन वो अपने आप को बचा नहीं पाते और कुछ ही देर में उनका घोंसला नीचे गिर जाता है। जैसे ही घोंसला नीचे गिरता है तो शिकारी जो दूर से उन पर नज़र रखे हुए था वो उनके करीब आने लगता है और वो कहता है कि आज तो मैं बहुत ही मज़ेदार खाना खाऊंगा। और ऐसा कहते हुए वो उन दोनों परिंदों को उठाता है और उनका खाना जो है वो बनाने के लिए चल पड़ता है। उनको लेकर वो अपने घर चले जाता है। वो कहता है, आज तो मैं मज़ेदार खाना खाऊंगा। जब चिड़िया अपने घर पहुंचती है, टुनटुनी चिड़िया और रानो चिड़िया, तो वो देखती है कि वहाँ पर तो उनके बच्चे ही नहीं है। रानो चिड़िया बहुत ज़्यादा रोने लगती है। वो कहती है कि टुनटुनी, लगता है वो हमारे ही बच्चे थे जिनको शिकारी ने जलाकर खा लिया। अब हम क्या करेंगे? अब हम क्या करेंगे? उस जालिम ने हमारे बच्चे खा लिए। हमारे बच्चों को हमारी आंखों के सामने जला डाला। तो टुनटुनी चिड़िया कहती है कि रानो, तुम बिल्कुल भी परेशान ना हो। हम उनको सबक सिखा कर रहेंगे। हम उनसे बदला ज़रूर लेंगे। तो ऐसा कहते हुए वो दोनों चिड़िया उनके घर चली जाती है और शिकारी का पीछा करते हुए जाती है और उनका बच्चा उठा कर ले आती है। वो उसको सारा प्लान समझाती है कि हम ऐसा ही करेंगे। तो इधर देखा तो शिकारी की पत्नी कहती है कि हमारा बच्चा घर पर नहीं है। वो पता नहीं कहाँ गया है। वो इतना छोटा है, वो खुद से कहीं जा भी नहीं सकता। वो कहाँ गया होगा। इधर बंटी कबूतर उनकी बात सुन रहा होता है। तो वो कहता है कि मैं सब कुछ जानता हूँ, तुम्हारा बच्चा कहाँ है। तो वो शिकारी की पत्नी बोलती है, जल्दी बताओ मेरा बच्चा कहाँ है। मैं अपने बच्चे के बगैर नहीं रह पाऊँगी, प्लीज़ जल्दी बताओ। तो बंटी कबूतर कहता है, आओ मैं तुम्हें तुम्हारे बच्चे के पास ले चलता हूँ। वो उसको बताता है सारी कहानी कि शिकारी ने चिड़ियों के बच्चों को खा लिया, इस वजह से वो इसके बच्चे को उठाकर ले गई है। आओ मैं तुम्हें जंगल में ले चलता हूँ। ऐसा कहते हुए वो सब जंगल की तरफ रवाना हो जाते हैं। उन्हें जंगल में ले जाते हैं। तो जब
وہ شکاری اور اس کی بیوی دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچے کو جلا کر کھا لیا، ہاں ہمارے بچے کو آگ لگا دی، تو وہ بے حال ہو جاتے ہیں دکھ سے، اور شکاری کی پتنی رونے لگتی ہے اور وہ خاموشی سے یہ سارا منظر دیکھتا رہتا ہے۔ وہ کہتی ہے میں کیا کروں، انہوں نے تو میرے بچے کو جلا دیا، اب میں کیا کروں گی۔ تو اس پر رانو چڑیا بولتی ہے کہ نہیں شکاری کی بیوی، ہم اتنے ظالم لوگ نہیں ہیں کہ ہم تم لوگوں کی طرح لوگوں کے بچوں کو جلا کر کھا لیں۔ میرے بچے کا تو کبھی نہیں بھول سکتا، لیکن میں کیا کروں، تم لوگوں نے میرے بچوں کو جلا کر کھا لیا، لیکن ہم تم لوگوں جیسے سنگ دل نہیں ہیں، ہم تمہارے بچے کو نہیں کھائیں گے، ہم نے تمہارے بچے کو نہیں جلایا، بلکہ ہم نے یہ سب تم لوگوں کو سبق سکھانے کے لیے کیا ہے، تاکہ تم لوگ ہم جانوروں پر، ہم معصوم پرندوں پر رحم کر سکو۔ ہم نے ایک پلاسٹک کا بچہ جلا دیا ہے تاکہ اس کو دیکھ کر تم لوگ سمجھو کہ یہ ہمارا بچہ جل گیا ہے۔ ہاں ہم نے ایسا ہی کیا ہے، ہم نے تمہارے بچے کو نہیں جلایا۔ وہ شکریہ ادا کرتے ہوئے چلے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم آئندہ کبھی بھی ایسا کام نہیں کریں گے۔ تو رانو چڑیا کالو کوے سے کہتی ہے، کالو بھیا دیکھا ان انسانوں نے ہمیں کتنا تنگ کر کے رکھا ہوا ہے، جیسے ہی دیکھتے ہیں کوئی پکشی اکیلے بیٹھے ہو ان کو شکار کر لیتے ہیں اور ان کو جلا کر اپنا پیٹ بھر لیتے ہیں، ان کو اپنا کھانا بنا لیتے ہیں۔ ہم بیچارے پکشی کیا کریں، ہم کدھر جائیں، ہم کھانا ڈھونڈنے جائیں یا پھر ہم اپنے بچوں کی حفاظت کریں، انہیں خود سوچنا چاہیے۔ کالو کہتا ہے ہاں ٹوری بہن یہ تم نے ٹھیک کہا۔ اس دن کے بعد شکاری جو ہے وہ اپنا کام بدل لیتا ہے، وہ ہر دن کلہاڑا لے کر جنگل میں جاتا ہے، سارا دن محنت کرتا ہے، صبح سے شام تک وہ جنگل میں جا کر لکڑیاں کاٹتا ہے، اور پھر وہ شام کے وقت ڈھیر ساری لکڑیاں جمع کر کے اپنے گھر لے جاتا ہے، اور ان لکڑیوں کو گھر لے جا کر وہ پھر ان کی گٹھڑیاں بناتا ہے اور انہیں بازار میں جا کر بیچنے لگتا ہے۔ ان کو بیچ کر اس کو جو پیسے حاصل ہوتے ہیں ان سے وہ اپنے گھر کا گزر بسر کرتا ہے۔ اس طرح سے اس کا روز کا معمول چلنے لگا اور اس نے توبہ کر لی کہ آئندہ وہ کسی پکشی کے بچوں کو نہیں چھیڑے گا۔ اس نے شکار کرنے کا کام چھوڑ دیا اور اس طرح وہ ہنسی خوشی رہنے لگے۔ تو پیارے دوستو کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے، اور ایسی اور پیاری پیاری ویڈیوز دیکھنے کے لیے اور اچھی اچھی کہانیاں سننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو کلک کر لیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ اور کس طرح کی کہانیاں آپ دیکھنا چاہتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔